Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students of class P9th. Today the date is 7th August and today is Friday. The Diary of Pakistan Studies of 7th August is short question number 3 and 4. Short question number 3 is what do you mean by faith in prophethood? Prophethood पर ईमान लाने से या नबूवत पर ईमान लाने से क्या मुराद है? ठीक है. फेथ इन प्रॉफिटहुड मीन्स नबूवत पर ईमान लाने से मुराद ये है टू बिलीव दैट, इस बात का यकीन रखना दैट अल्लाह सेंट मैसेंजर्स के अल्लाह ताला ने पैगंबर भेजे फॉर द गाइडेंस, रहनुमाई के लिए ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत की. इट इज़ कंपल्सरी, अब ये ज़रूरी है फॉर अ मुस्लिम, मुसलमानों के लिए टू हैव अ स्टंच बिलीव. स्टंच बिलीव मीन पुख्ता यकीन रखना इन प्रॉफिटहुड, नबूवत पर, विदाउट हैविंग एनी काइंड ऑफ डाउट, बगैर किसी शक के, किसी भी किस्म का शक व शुबा ना रखते हुए नबूवत पर यकीन रखना. दिस बिलीव डिमांड्स दैट, अब ये जो बिलीफ है, यह जो यकीन है, ये इस बात की डिमांड करता है या मुतालबा करता है दैट द होली कुरान, कि जो कुरान पाक है, एंड द नोबल लाइफ ऑफ द होली प्रॉफिट, और जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है, मस्ट बी एक्नॉलेज एज द सोर्स ऑफ गाइडेंस, उसको हमें रहनुमाई के तौर पर, उसको मस्टली हमें उसको फॉलो करना पड़ेगा. इट्स मीन कि हमें इस बात पर यकीन रखना पड़ेगा कि अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए वक्तन फ़वक्तन इंसानों में से ही लोगों को मुंतखब किया पैगंबरों और नबियों के तौर पर, ठीक है, और फिर उनको गाइडलाइन के तौर पर उनको रूल्स दिए थ्रू बुक्स. और मुसलमानों की जो सबसे आखिरी नबी थे, ठीक है, जो अल्लाह ताला ने भेजे, वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है. अल्लाह पाक ने उनको आखिरी किताब कुरान पाक जो है उसके ज़रिए से उनकी रहनुमाई की, और फिर उसको रहनुमाई के लिए हमारे लिए भी पेश किया गया. कुरान पाक के साथ साथ जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, यानी कि जिन बातों पर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया, उनको हमने भी फॉलो करना है. हमने उन्हीं रूल्स को फॉलो करके अपनी ज़िंदगी गुजारनी है, ठीक है. और हमारा इस बात पे मुकम्मल ईमान होना चाहिए कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए मशाल राह है, और उनका किया हुआ हर अमल 100% परफेक्ट है, ठीक है. और जो बातें उन्होंने कही हैं वो 100% परफेक्ट और ट्रू हैं. हमें उनकी बातों में, उनके अमल में किसी किस्म का शक व शुबा नहीं है. और वो जो कुछ भी उन्होंने किया, जो भी अमल उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किए, जो भी अमाल सर अंजाम दिए, वो सब के सब अल्लाह ताला की तरफ से उनको उसका हुक्म दिया गया. वो खुद से कुछ भी नहीं कहा उन्होंने, ठीक है, अपनी मर्ज़ी से वो कुछ भी नहीं कहा उन्होंने, ना वो कुछ कह सकते थे. उन्होंने जो भी कहा अल्लाह पाक की मर्ज़ी से कहा, ठीक है. सो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा. और हमारा इस बात पर पुख्ता ईमान होना चाहिए. ये कुरान पाक अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जो इंसानों की रहनुमाई के लिए भेजी गई, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं. उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा जो इंसानों की रहनुमाई के लिए आए. हमारे लिए इस्लाम मुकम्मल कर दिया गया था, ठीक है. लिहाजा अब इसके बाद हमें किसी नबी की ज़रूरत नहीं. हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात आज के ज़माने के लिए, आज से पहले जो ज़माना गुजर चुका उसके लिए, और आने वाले ज़माने के लिए, सब के लिए परफेक्ट हैं, और उनकी तालीमात में हर किस्म की रहनुमाई मौजूद है. द सेकंड क्वेश्चन इज़ व्हाट इज़ मेंट बाय आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान. आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान से क्या मुराद है, या नज़रिया पाकिस्तान से क्या मुराद है. Ideology of Pakistan. The ideology of Pakistan is the name of creating a society based on the principle of Quran and Sunnah. Ideology of Pakistan या नज़रिया पाकिस्तान से मुराद ये है कि एक ऐसी सोसाइटी बनाना जो किन असूलों पर बनी हो, कुरान और सुन्नत के असूलों पर बनी हो. The ideology of Pakistan is the name of a welfare state. नज़रिया पाकिस्तान से मुराद एक ऐसी फलाही रियासत है where the welfare of people is considered, जहाँ पर या जिस रियासत के क़याम का मकसद लोगों की फलाह बहबूद हो. बेसिकली पाकिस्तान जो है एक आइडियोलॉजिकल स्टेट है, ठीक है. ये एक आइडिया की बेस पर बना है, और वो आइडिया क्या था, इस्लाम.
پاکستان اسلام کی بنیاد پر بنا تھا. پاکستان کو بنانے کا مقصد، اس کو کریٹ کرنے کا مقصد، پاکستان کو حاصل کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہاں پر اسلامک رولز کو فالو کروانا اور اسلامک رولز کو فالو کرنا تھا. ٹھیک ہے. اس کی بیسس ہے ریلیجن آف اسلام. اب یہ جو ریلیجن ہے یہ سینچریز، بہت سی صدیوں سے پریکٹس میں ہے. بہت سے لوگ اس پر عمل کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہی وجہ تھی کہ اس کو بیس بنایا گیا پاکستان موومنٹ کے لیے. سو آئیڈیالوجی آف پاکستان کا مطلب ہی کیا ہے؟ اسلام. ٹھیک ہے. جو مسلمس ہیں وہ سب کانٹیننٹ پر صدیوں سے جو ہے وہ حکمرانی کر رہے ہیں. وہ فریلی جو ہے اپنے مذہب کو ٹیچ کر سکتے تھے، اس کو فالو کر سکتے تھے. ٹھیک ہے. لیکن جب برٹش آئے سب کانٹیننٹ پہ، برٹش اور ہندو، ان دونوں قوموں کی وجہ سے مسلمانوں کو اسلام پر عمل کرنا بہت مشکل نظر آ رہا تھا. مسلمانوں کو مذہبی آزادی بالکل حاصل نہیں تھی. ٹھیک ہے. اب پہلے تو سب کانٹیننٹ پہ جب انگریز تھے، ٹھیک ہے، تو انگریزوں کو یہ کہا گیا یا برٹش کو یہ کہا گیا کہ وہ ہندوستان کو چھوڑ دیں اور یہاں پر الیکشنز کروائے جائیں مسلمس میں اور ہندوؤں میں. ٹھیک ہے. کیونکہ بیسیکلی یہاں پر یہی دو جو قومیں تھیں وہ میجورٹی میں تھیں سب کانٹیننٹ میں، اور پھر جو پارٹی میجورٹی میں آئے گی وہی حکومت بنائے گی. لیکن مسلمانوں کے لیے انگریزوں کا حکمران ہونا یا ہندوؤں کا حکمران ہونا دونوں کا ایک جیسا تھا. اگر انگریز ان کیس چلے بھی جاتے ہیں فرام ہندوستان تو اس کے بعد ان پر ہندوؤں کی حکومت آ جاتی، کیونکہ بائی ووٹنگ ہندو جو تھے وہ اس ٹائم پہ ہندوستان میں میجورٹی میں تھے. سو میجورٹی از اتھارٹی، اور ڈیموکریسی میں یہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سو مسلمانوں کے لیے پھر انگریز جائیں اس کے بعد ان پر ہندو حکمرانی کرنا شروع کر دیں، ان کے لیے برابر تھا. سو قائد اعظم اور ہمارے جو دوسرے لیڈرز تھے انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ہندوؤں اور مسلمانوں کو الگ الگ کر کے جاؤ. ٹھیک ہے. انہوں نے یہ کس کو کہا؟ برٹش کو کہا. مسلم لیڈرز نے برملا یہ کہا کہ ہمیں اپنا الگ ملک چاہیے، ہم ہندوؤں کے ساتھ اکٹھے نہیں رہ سکتے. ٹھیک ہے. سو دا آئیڈیالوجی آف پاکستان جو تھی وہ بیسیکلی اسلام تھی. مسلمان ان کے ساتھ اکٹھے کیوں نہیں رہ سکتے تھے؟ کیونکہ ہندو ان کو ان کے مذہب پر عمل کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے. اب اس کی اگزامپل ہم صرف اس بات کی لے سکتے ہیں کہ جب عید الاضحیٰ آتی تھی تو عید الاضحیٰ پر مسلمان جو ہے وہ گائے کو ایک مذہبی فریضے کے طور پر اس کو ذبح کرتے تھے. ٹھیک ہے. سنت ابراہیمی کو پورا کرنے کے لیے اکارڈنگ ٹو آر ریلیجن جس کا ہمیں حکم دیا گیا ہے. لیکن اب یہی جو گائے ہے یہ ہندوؤں کے لیے ان کا خدا تھی. ٹھیک ہے. ہندو اس کو اپنا خدا مانتے ہیں. تو ہر عید الاضحیٰ پر قتل و غارت شروع ہو جاتی، کیونکہ ہندو جو تھے وہ کسی بھی صورت اپنے خدا کو اپنے سامنے ذبح ہوتے نہیں دیکھ سکتے تھے. سو مسلمانوں کو بیسیکلی ہندوستان میں آزادی ہی حاصل نہیں تھی کہ وہ اپنے مذہب پر کھل کر اس پر عمل کر سکیں اور فریلی جو ہے وہ اسلام کی ٹیچنگ کو پروموٹ کر سکیں. پروموٹ کرنا تو دور کی بات ہے، خود بھی اس پر عمل نہیں کر سکتے تھے، خود بھی اس پر عمل کرنا ان کے لیے بہت مشکل تھا. سو بیسیکلی یہ دونوں قومیں ڈفرینٹ تھیں. ان کے نظریات، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کا کلچر، ان کی پولیٹکس، ان کی مورل ویلیوز، بہت ہی چیزیں ڈفرینٹ تھیں. سو our leaders like Qaid Azam, Allama Iqbal and many others, they emphasized to divide the subcontinent. This is your diary of 7th August. Now you have to write these 2 questions on your neat copies and you must have to learn it. Thank you. Allah Hafiz.